खातून का ताल्लुक फ्रांस से था। फ्रांस में तालीम हासिल की, फ्रांस ही में जवान हुई और फ्रांस ही में शादी हुई। खावंद गुजरांवाला का रहायशी था लेकिन पेरिस में रहता था। खातून का मेका लाहौर में था। मेके और ससुराल के ताल्लुकात ठीक नहीं थे। खावंद खातून को मेके जाने से रोकता रहता था। घर गुजरांवाला में था। ये गुजरांवाला ही में रहती थी। पढ़ी लिखी, बाएतमाद और समझदार। ये 8 सितंबर को शॉपिंग के लिए लाहौर गई। तीनों बच्चे भी इसके साथ थे। शॉपिंग के बाद वालदा के घर चली गई। रात का खाना खाया, बच्चों को नींद आ गई तो इसने गुजरांवाला वापस जाने का फैसला कर लिया। वालदा रोकती रह गई लेकिन इसका ख्याल था खावंद को पता चल गया तो वो नाराज़ हो जाएगा। लाहौर से गुजरांवाला का फासला सिर्फ 40 मिनट का था। ये अक्सर आती जाती रहती थी, लिहाजा परेशानी की कोई बात नहीं थी। यह रात 12:30 बजे लाहौर से निकली, महमूद बूटी से मोटरवे पर आई। ये रात 1:05 पर ईस्टर्न बाईपास से लाहौर सियालकोट मोटरवे पर आई। ये जूं ही लिंक रोड पर पहुंची, इसकी गाड़ी का पेट्रोल ख़त्म हो गया। सड़क पर अंधेरा था। ये खौफजदा हो गई। बच्चे पिछली सीटों पर सोए हुए थे। इसने फ़ौरन अपने खालाजाद भाई सरदार शहजाद को फ़ोन किया। उसने इसे मशवरा दिया, तुम 130 डायल करके मोटरवे पुलिस को इतला दे दो, मैं भी आ रहा हूँ। इसने अपने दोस्त जुनेद को साथ लिया और ये गुजरांवाला से रवाना हो गया। खातून ने हेल्पलाइन पर मोटरवे पुलिस को फ़ोन कर दिया। इसे बताया गया आप M11 की लिंक रोड पर हैं और ये मोटरवे पुलिस की हद में नहीं आती। ताहम मोटरवे पुलिस ने खातून को एक मुकामी नंबर दे दिया। खातून ने इस नंबर पर रब्ता किया और बताया, मैं अकेली हूँ, मेरे साथ बच्चे हैं और मैं इस वक्त लिंक रोड पर फंस गई हूँ। इसे बताया गया, आप फिक्र ना करें, हम कुछ करते हैं। मैं बात आगे बढ़ाने से पहले आपको ये बताता चलूँ, लाहौर सियालकोट मोटरवे मार्च 2020 में मुकम्मल हुई थी। पंजाब हुकूमत ने इसकी निगरानी के लिए स्पेशल फोर्स बनाई थी और ये फोर्स पंजाब पुलिस या मोटरवे पुलिस के बजाय कमिश्नर लाहौर के मातहत थी, मगर ये भी मुकम्मल तौर पर एक्टिव नहीं थी। चुनांचा लाहौर सियालकोट मोटरवे और इसकी लिंक का 4 किलोमीटर का टुकड़ा अमलन किसी के कंट्रोल में नहीं था। इसके गिर्द 3 गांव आबाद हैं। इस गांव के लुच्चे लफंगे अक्सर मोटरवे पर आकर गाड़ियां लूटते रहते हैं। ऐसे बेशुमार वाक़यात रिपोर्ट हो चुके हैं। मैं खातून की स्टोरी की तरफ वापस आता हूँ। खातून ने गाड़ी अंदर से लॉक की और सरदार शहजाद और पुलिस का इंतज़ार करने लगी। पुलिस का ख्याल है ये दोनों प्रोफेशनल लूटर्स नहीं थे, क्योंकि अगर ये प्रोफेशनल होते तो इनका तरीक़ा वारदात मुख्तलिफ होता। ये करीबी देहात के मामूली वारदातिये हैं। ये थोड़ी देर गाड़ी को वॉच करते रहे। जब 2 घंटे तक कोई शख्स गाड़ी के करीब नहीं आया तो फिर उन्होंने इसे लूटने का फैसला कर लिया। एक डाकू के हाथ में डांग थी, मतलब डंडा था, जबकि दूसरे के पास एक छोटा हथियार था। ये गाड़ी के करीब पहुंचे और हथियार दिखाकर खातून को दरवाज़ा खोलने का इशारा किया। खातून ने इनकार कर दिया। ये धमकियां देने लगे लेकिन खातून ने दरवाज़ा न खोला। ये मुश्तइल हो गए और डंडा मारकर शीशा तोड़ दिया। बच्चों ने रोना शुरू कर दिया। खातून डर कर सड़क की तरफ दौड़ पड़ी। एक डाकू इसके पीछे दौड़ा। इस दौरान वहाँ से एक गाड़ी गुजरी। गाड़ी के ड्राइवर ने खातून को देख लिया, मगर इसकी स्पीड ज़्यादा थी। ताम गाड़ी में सवार खालिद मसूद के जहन में खटखटाया और इसने 15 पुलिस को इतला दे दी। इस दौरान दूसरे डाकू खातून का 2 साल का बच्चा उठाया और इसे लेकर जंगल की तरफ दौड़ पड़ा। खातून बच्चे को बचाने के लिए गाड़ी की तरफ वापस आ गई। दूसरे डाकू ने इसके दूसरे बच्चे भी गाड़ी से खींचकर बाहर निकाल लिए। माँ बच्चों को बचाने के लिए इनके साथ उलझ पड़ी। वो बार बार बच्चों को कलमा पढ़ने और अल्लाह से मदद मांगने की तलकीन भी कर रही थी। बच्चे चीख रहे थे। खातून डाकुओं की मिन्नतें भी कर रही थी, लेकिन दुनिया में इंसान से बड़ा दरिंदा कोई नहीं होता। ये जब जानवर बनता है तो ये जानवरों को भी शर्मिंदा कर देता है। ये भी दरिंदे थे। ये चारों को धकेल कर सड़क से नीचे खाई में ले गए। आगे जंगल था। एक डाकू ने तीनों बच्चों को साइड पर फेंका और इनके सर पर हथियार रख दिए। बच्चे सिसक रहे थे, जबकि दूसरे डाकू ने खातून को बेबस करना शुरू कर दिया। वो इससे लड़ती रही। इस दौरान पहले डाकू ने बच्चों को मारना शुरू कर दिया। वो माँ थी, चुनांचे वो बच्चों की सलामती के लिए ढीली पड़ गई। दूसरा डाकू आगे बढ़ा और पहला बच्चों के सर पर खड़ा हो गया। दोनों डाकुओं को कोई जल्दी, कोई परेशानी नहीं थी।
دونوں نے اس کے بعد گاڑی سے خاتون کے زیور، نقدی اور ATM کارڈ لیے اور اس سے کہا خاموش ہو کر یہاں بیٹھی رہو، اگر تم سڑک پر گئے تو تم چاروں کی جان لے لیں گے۔ اس دوران دور سے موٹر سائیکل کی آواز آئی، وہ دونوں اٹھے اور اندھیرے میں گم ہو گئے۔ تھوڑی ہی دیر میں 2 موٹر سائیکل گاڑی کے قریب پہنچ گئے۔ یہ ڈولفن فورس کے 4 اہلکار تھے۔ وہ گاڑی کے قریب اترے، گاڑی کا شیشہ ٹوٹا ہوا دیکھا، دروازے پر لہو کا نشان تھا اور نیچے کھائی کی طرف بچے کا چھوٹا سا جوتا پڑا ہوا تھا۔ وہ چاروں جوان ڈر گئے اور انہوں نے زور زور سے کون ہے کی آوازیں لگانا شروع کر دی۔ جنگل سے کوئی آواز نہ آئی۔ ڈولفن فورس کے ایک جوان نے ہوا میں ہتھیار بھی چلائے۔ کھائی 15 فٹ گہری تھی اور اس میں اندھیرا بھی تھا۔ جوان آوازیں لگاتا ہوا آگے بڑھتا گیا۔ آگے کھیت شروع ہو گیا۔ اسے اچانک ٹارچ کی روشنی میں زمین پر کوئی چیز دکھائی دی۔ اس نے جھک کر دیکھا تو یہ بچے کا دوسرا جوتا تھا۔ وہ آگے بڑھنے لگا۔ اس دوران اسے کسی عورت کی ڈری سہمی آواز آئی، اللہ کا واسطہ ہے ہمیں جان سے نہ مارو، ہم کسی کو کچھ نہیں بتائیں گے۔ وہ آواز کی طرف دوڑا اور پھر سامنے کا منظر دیکھ کر دہل گیا۔ سامنے کھیت کے کنارے ایک خوف زدہ عورت بیٹھی تھی۔ اس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے، جسم پر خراشیں تھیں اور 3 خوف زدہ بچے اس کے ساتھ لپٹے ہوئے تھے۔ عورت نے بچوں کو اپنے دونوں بازوؤں میں جکڑ رکھا تھا۔ پولیس کا جوان خاتون کے ساتھ بیٹھ گیا۔ وہ اسے تسلی دینا شروع کر دی، مگر وہ اسے پولیس اہلکار ماننے کے لیے تیار نہیں تھی۔ وہ ہسٹرائی انداز میں اس کی منتیں کر رہی تھی، خدا کے لیے ہمیں نہ مارے، ہم کسی کو کچھ نہیں بتائیں گے، آپ ہماری گاڑی بھی لے لو، میں تمہیں اور رقم بھی منگوا دیتی ہوں، بس ہمیں نہ مارو۔ پولیس اہلکار کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے اسے کہا بہن آپ پریشان نہ ہوں، میں واقعی پولیس اہلکار ہوں، لیکن وہ اسے پولیس اہلکار ماننے کے لیے تیار نہیں تھی۔ اس دوران دوسرے اہلکار بھی آ گئے۔ بچے انہیں دیکھ کر مزید سہم گئے اور انہوں نے ماں کو جکڑ لیا۔ ماں انہیں بار بار کہہ رہی تھی تم آنکھیں بند کر لو اور کلمہ پڑھو۔ وہ خود بھی کلمہ پڑھ رہی تھی، لیکن بچوں کی زبانیں گنگ تھیں اور آنکھیں بند ہونا بھول چکی تھیں۔ وہ پتھرائی ہوئی آنکھوں سے پولیس اہلکاروں اور ٹارچ کی لائٹ کی طرف دیکھ رہے تھے۔ پولیس اہلکاروں نے وائرلیس پر کنٹرول آفس کو اطلاع دے دی۔ پولیس متحرک ہو گئی۔ پولیس SHO کو بھی بلا لیا گیا۔ آدھے گھنٹے میں پولیس پہنچ گئی۔ خاتون SHO نے خاتون کو تسلی دی، اس کے جسم پر چادر ڈالی اور یہ اسے اور اس کے بچوں کو لے کر سڑک پر پہنچ گئی۔ خاتون میڈیکل کے لیے تیار نہیں تھی۔ پولیس نے اسے بڑی مشکل سے رضامند کیا۔ یہ اسے بچوں سمیت اسپتال لے کر گئی۔ میڈیکل ٹیسٹ کرائے، نمونے لیے اور انہیں گھر والوں کے حوالے کر دیا۔ یہ لوگ گھر پہنچ گئے، لیکن آج 5ویں دن بھی بچے پھٹی ہوئی آنکھوں سے در و دیوار کو دیکھتے ہیں۔ یہ ہر اجنبی شخص کو دیکھ کر کانپنے لگتے ہیں اور چیخو پکار کر کے کہتے ہیں انکل ہماری ماما کو مت ماریں، پلیز انہیں چھوڑ دیں، یہ بچے المیہ ہیں، لیکن ان سے بڑا المیہ خاتون ہے۔ یہ سارا دن باتھ روم میں گزار دیتی ہے۔ یہ اب تک اپنے جسم پر ہزاروں ٹن پانی بہا چکی ہے، لیکن اس کے جسم سے اس نظام، اس معاشرے کی گھن نہیں اتری۔ یہ خود کو پاک نہیں سمجھ رہی اور یہ عورت اس وقت تک پاک نہیں ہو سکے گی جب تک ہم لوگ اس ملک کو ملک اور اس معاشرے کو معاشرہ کہتے رہیں گے۔ میں عمر شیخ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں۔ اصل ذمہ دار یہ عورت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ہمیں انسان اور قبر فروشوں کی اس بستی کو معاشرہ سمجھ بیٹھی تھی۔ یہ بڑی بیوقوف تھی۔ یہ سمجھ رہی تھی اسلامی جمہوریہ پاکستان میں بھی انسان بستے ہیں اور یہ انسان عورت کو عورت، ماں، بہن اور بیٹی سمجھتے ہیں۔ یہ سمجھ رہی تھی اس ملک میں لا بھی ہے اور آرڈر بھی۔ چنانچہ یہ اٹھی، بچوں کو لیا اور رات کے وقت لاہور سے گجرانوالہ روانہ ہو گئی اور یہ بھول گئی تھی یہ ریاست بے شک مدینے کی ریاست ہے، لیکن اس میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں ہے۔ یہاں عورت تو عورت، بچے بھی محفوظ نہیں ہیں۔ یہ عورت کتنی بے وقوف تھی۔ یہ درندوں کے اس غار کو معاشرہ سمجھ بیٹھی تھی۔